वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आज अपोजिशन के साथ हाथ मिला लिया, एक बड़ी ऑफ़र भी दी है। उन्होंने कहा है कि आपके जो बानी चेयरमैन हैं इमरान खान साहब, उनके लिए एक खुशखबरी है मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब के पास। ये खुशखबरी क्या है और मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब क्या इस पोजीशन में हैं कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई रिलीफ दे सकें या इमरान खान को कोई रिलीफ दे सकें, इस सवाल का जवाब ढूंढेंगे हम आज के प्रोग्राम में। काजी फायज ईसा साहब ने जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बार बार बल्ले के निशान वाले केस पे जिक्र होता था तो काजी साहब थोड़ा सा गुस्सा कर गए हैं। काजी साहब गुस्सा क्यों कर गए हैं? जजेस ने, ये सारे के सारे जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस हैं, वो मखसूस नशिस्तों वाला केस सुन रहे हैं, लेकिन वो जिक्र करते हैं बार बार इलेक्शन में धांधली का, पीटीआई से बल्ला छीन जाने का। तो ये जो केस है मखसूस नशिस्तों वाला, मैंने इसका फैसला तो आपको 3 दिन पहले सुना दिया था कि ये सीटें तो नहीं है पीटीआई को मिलने वाली, पीटीआई के अलावा किसी को भी मिलेंगी, वो जमातें कौन सी होंगी, इसका भी सवाल का जवाब हम ढूंढते हैं। लेकिन काजी फायज ईसा साहब के लिए परेशानी बढ़ने वाली है। दूसरी जानिब ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि जो केपीके में ऑपरेशन शुरू होने जा रहा है, अगर सारी जमातें उस पर इत्तफाक कर लेंगी तो ठीक है, अगर इत्तफाक नहीं होगा तो ऑपरेशन तो फिर भी होगा। लेकिन देखना ये होगा कि पाकिस्तान की तारीख में बलूचिस्तान में ऑपरेशंस हुए हैं और हो रहे हैं। मैंने कल के प्रोग्राम में कहा था मैं सबसे बड़ा हमायती हूँ पाकिस्तानी फ़ौज का, पाकिस्तान आर्मी का, और मैं ये चाहता हूँ कि पाकिस्तान में अमन व अमान कायम रहना चाहिए। पाकिस्तान की आर्मी ने 20 साल दहशतगर्दी के खिलाफ एक ऐसी जंग लड़ी है जिसमें हमने हज़ारों नहीं बल्कि लाखों अपने जवान शहीद करवाए हैं। लेकिन आउटपुट क्या निकला, इस पे हम ज़रूर बहस कर सकते हैं। और आया कि जो केपीके वाला ऑपरेशन अज़म इस्तेहकाम है, इसका नाम इस्तेहकाम ही क्यों रखा? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस्तेहकाम पार्टी भी याद आ गई इसमें, जहांगीर खान तरीन और अलीम खान वाली। इस पे भी हम लोग बात करेंगे। अच्छा, सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं। आज जब असम्बली का सेशन हुआ तो मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने नेशनल असम्बली, पाकिस्तान की जो कौमी असम्बली है, जिसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये एतराज़ है कि ये कौमी असम्बली मैंडेट चोरी से बनी है, उस असम्बली फ्लोर पे जब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब आए, एंटर हुए, तो सबसे पहले उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ हाथ मिलाया। फिर उसके बाद वो उमर अयूब और इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अली मोहम्मद खान और असद कैसर के साथ भी उन्होंने हाथ मिलाया। फिर उन्होंने अपने खिताब में कहा कि मुल्क जो है वो बड़ी नाजुक सूरत हाल से गुजर रहा है। हमारे दौर में, यानी कि आज से पहले, ये जो असम्बली थी इसमें शदीद इख्तलाफात के बावजूद भी लोगों में रिलेशंस और बर्दाश्त बेहतर थी। अब हालात बदल गए हैं। उन्होंने कहा कि जी अब जो असम्बली है इसमें अदम बर्दाश्त है, लोग एक दूसरे की बात बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं हैं, एक दूसरे को सुनने के लिए तैयार नहीं हैं। और उन्होंने ये भी ऑफ़र करवा दी, उन्होंने कहा कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनसे ये कोई शिकायत करे या उनको बताए कि इमरान खान साहब को जेल में क्या क्या परेशानी है, तो वो परेशानियां वो दूर भी कर सकते हैं। अच्छा, मियां साहब ने बड़े मियां साहब की जो ख्वाहिश है उसकी तायद की। उन्होंने कहा जी कि इमरान खान को एसी भी लगा दें, इमरान खान को जिम्नेजियम भी बना दें, लेकिन इमरान खान को रखें आप जेल में, क्योंकि अगर इमरान खान बाहर आ जाएगा तो ये जो हुकूमत है ये मजीद नहीं चल पाएगी। कल राना सनाउल्लाह साहब ने भी गालबन कुछ ऐसी ही बात की। उन्होंने कहा कि ये जो केसेस हैं इमरान खान पे, बज़ाहिर तो ये ख़त्म हो रहे हैं, हो भी जाएं, लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने कहा कि इमरान खान को हम बाहर नहीं आने देंगे, या इमरान खान बाहर नहीं आएगा, इमरान खान को किसी और केस में फंसा लिया जाएगा। जी हाँ नाज़रीन, तो ये वो सोच है, ये वो माइंड सेट है जो इस मुल्क को आगे जाने से रोक रहा है। मुझे तो समझ नहीं आ रही यार कि इतनी बहादुरी कहाँ से आ जाती है। अवामी मैंडेट भी नहीं है, आपके पास अवाम की सपोर्ट भी नहीं है। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मखसूस नशिस्तों का केस है, इंतखाबी निशान का केस है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर बेपनाह एतराज़ात हैं, लेकिन इसके बावजूद भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, शानदाना गुलजार ने कहा, उन्होंने कहा जी 17 सीटों वाला वज़ीर आज़म है, 34 सीटों वाली वज़ीर आला है, और वो जिसको एक वोट भी नहीं पड़ा वो सदर पाकिस्तान है। तो आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस एतराज़ को कैसे ख़त्म कर सकते हैं? आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कैसे एतमाद में लेंगे? एक तरफ तो हमारे मोहतरम वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की एक अच्छी, उनकी तरफ से ये इनिशिएट है, उन्होंने अच्छी कोशिश की कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस सेटिस्फाई कर लें, मुतमिन कर लें कि यार आप हमारे साथ बैठ के बातचीत करें ताकि हम मुल्क और कौम की बेहतरी के लिए कोई काम कर सकें। लेकिन साथ ही साथ आप ये देखें
کہ کیا آیا کہ جو پاکستان مسلم لیگ نون کا طرز عمل ہے کیا وہ اس قابل ہے کہ اس کے اوپر یقین کیا جا سکے۔ پنجاب میں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ جو کہ ہیلتھ منسٹرز تھیں اور انہوں نے میاں محمد نواز شریف صاحب کے باہر جانے میں بڑا اہم رول پلے کیا تھا۔ انہوں نے وہ جو رپورٹس بن رہی تھی اور انہوں نے یہ تائید کی تھی کہ اگر میاں صاحب کو ریلیف نہ دیا گیا تو ہو سکتا ہے میاں صاحب پلیٹلیٹس کی کمی کے باعث کہیں میاں صاحب کا انتقال ہی نہ ہو جائے پاکستان میں، اور اگر خدا نخواستہ میاں صاحب پاکستان میں وفات پا جاتے تو پھر ظاہر سی بات ہے کہ میاں صاحب کا مزار کہاں بننا تھا۔ یہ بھی ایک اس وقت کی پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک مشکل پوزیشن ہونی تھی۔ خیر، میاں صاحب کو تو باہر بھجوانے میں ڈاکٹر یاسمین راشد نے اہم کردار ادا کیا، لیکن وہی ڈاکٹر یاسمین راشد آج تقریباً 1.5 سال سے جیل میں بند ہے اور اس کو بیچاری کو بنیادی سہولیات سے بھی دور رکھا ہوا ہے۔ صنم جاوید ایک پاکستان تحریک انصاف کی ورکر ہیں، ان کا قصور کیا ہے؟ ان کا قصور صرف اتنا ہے کہ وہ محترمہ مریم نواز صاحبہ کو شدید ناپسند ہیں۔ اس کے علاوہ بھی پاکستان تحریک انصاف کی جو پنجاب کی مرکزی قیادت ہے یا تو وہ جیلوں میں ہیں، اور دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف نے گزشتہ دنوں پنجاب میں ایک احتجاج کی کال دی تھی، پھر اس کے بعد پھر دوبارہ FIRs ہو گئی، MNAs MPAs جو ہیں وہ گرفتار کر لیے گئے۔ ایسی صورتحال میں ایسے طرز عمل کے بعد میاں محمد شہباز شریف صاحب کا یہ میسج دینا کہ جی آپ آئیں ہمارے ساتھ بات چیت کریں، یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے آپ کسی بندے کو چپیڑے بھی ماری جائیں اور اسے کہیں کہ آپ نے رونا بھی نہیں ہے، آپ نے میری تعریف کرنی ہے۔ تو یہ ایک بڑا مشکل سا ایک رد عمل ہوتا ہے، ایک سچویشن ہوتی ہے، پوزیشن ہوتی ہے۔ اس میں آپ کبھی بھی کسی پہ انٹل انلیس، اور عمران خان نے اپنے اس جو ان کا ہے نظریہ ہے وہ کہہ چکے ہیں جی کہ پاکستان مسلم لیگ نون پہ ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا، پاکستان پیپلز پارٹی پہ ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا۔ پیپلز پارٹی نے تو عمران خان صاحب کو الیکشنز کے فوراً بعد دعوت بھی دی تھی کہ آپ حکومت بنا لیں، ہم آپ کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں، لیکن عمران خان نے گورنمنٹ چھوڑ دی تھی، لیکن انہوں نے کہا کہ ان کے اوپر میں وہ ٹرسٹ نہیں کروں گا۔ ایسی صورتحال میں ملک آگے کیسے جائے گا؟ یہ کل مشاہد حسین سید صاحب نے بھی کہا، انہوں نے کہا جی چائنا کا وفد ایک مرتبہ پھر پاکستان آیا، انہوں نے کہا کہ جی پاکستان میں ابھی تک سیاسی عدم استحکام ہے، اگر یہ عدم استحکام قائم رہے گا تو ہم یہاں پہ انویسٹمنٹ نہیں کریں گے۔ پاکستان کی بجائے انہوں نے کہا کہ جو افغانستان ہے وہ زیادہ بہتر ملک ہے جہاں پہ کوئی اس طرح کا عدم استحکام نہیں ہے، تو انویسٹمنٹ کے لحاظ سے افغانستان بہتر آپشن ہے نسبتاً پاکستان کے۔ ایسی صورتحال میں پاکستان کے مسائل کیسے حل ہوں گے، یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اب آ جاتے ہیں آج کے دوسرے ہاٹ ٹاپک کی طرف، اور وہ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو کہ کیس سنا جا رہا ہے مخصوص نشستوں کا۔ قاضی فائزہ صاحب نے کہا کہ اب اگر کسی نے بلے کے نشان کا ذکر کیا تو میں اس کو بولنے نہیں دوں گا۔ قاضی صاحب کی مثال بالکل اس شریر بچے کی جیسی ہے یا اس ضدی بچے کے جیسی ہے جو یہ چاہتا ہے کہ میری بات تو سارے سنیں، یا پھر آپ یہ کہہ لیں کہ وہ کوئی ایسا شاعر جو اپنی شاعری سب کو سنانا چاہتا ہے لیکن وہ کسی کی غزل یا نظم یا کوئی شعر وہ نہیں سننا چاہتا۔ قاضی فائزہ صاحب کی بھی پوزیشن بالکل ہی ایسی ہے، وہ اپنی بات تمام ججز کو سنانا چاہتے ہیں۔ کل جب ماحول بنا تو 13 میں سے 11 ججز جو ہیں ان کا یہ خیال تھا کہ جو موجودہ پاکستان کا بحران ہے، اس سارے بحران کا سیاسی جو بحران ہے اس کی ایک ہی وجہ ہے، اور وہ فیصلہ ہے بلے کے نشان والا، جو بلے کا نشان لیا گیا۔ قاضی فائزہ صاحب نے کہا جی کہ میرے جو بلے کا نشان واپس لینے کا فیصلہ تھا اس کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے غلط طرح سے لے لیا۔ پھر بار بار قاضی صاحب یہ بھی پوچھتے رہے کہ کیا کسی نے چیلنج کیا، کوئی اپیل ہوئی، یا پھر دھاندلی کی اپیل ہوئی؟ تو سلمان اکرم راجہ صاحب نے میرے ہی پروگرام میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے لاہور ہائی کورٹ میں ایک اپیل دائر کی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جی میں پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ ہولڈر ہوں تو مجھے الیکشن کمیشن آف پاکستان آزاد کنسیڈر نہ کرے، مجھے پاکستان تحریک انصاف کا حمایت یافتہ امیدوار لکھا پڑھا اور کنسیڈر کیا جائے، لیکن اس کے اوپر تو کوئی رسپانس نہیں آیا تھا، نہ ہی سپریم کورٹ آف پاکستان نے یا لاہور ہائی کورٹ نے کوئی ایکشن لیا تھا۔ ناظرین، مختصراً یہ کہ پاکستان میں حکومت جو ہے وہ ایسے لوگوں کے پاس ہے جن کے پاس عوامی مینڈیٹ نہیں ہے، جن کے پاس پاور نہیں ہے، فیصلہ سازی کی قوت نہیں ہے۔ ایسی صورتحال میں حکومت کے ساتھ مذاکرات کون کرے گا؟ کوئی بھی نہیں کرے گا۔ یہ سب کو پتہ ہے کہ پیپلز پارٹی اگر آج ہاتھ اٹھا لے تو حکومت کے پاس سادہ میجورٹی بھی نہیں رہے گی۔ دوسری جانب یہ ابھی مخصوص نشستوں والا معاملہ ہے، یہ کسی بھی صورت میں پاکستان پیپلز پارٹی یا نون لیگ کی نہیں بنتی، اگر لیکن ان کو نہیں ملیں گی تو ظاہر سی بات ہے حکومت نہیں چل پائے گی، اگر حکومت نہیں چل پائے گی تو یہ ملک نہیں چل پائے گا۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔